नाज़रीन, आपने यकीनी तौर पर कभी ना कभी जिंदगी में कोई करतब देखा होगा। मदारी जो करतब करते हैं, ये वो वाला करतब नहीं जहां पर डुगडुगी बजाता है मदारी और बंदर या बंदरिया उसके सामने नाचती है, बल्कि वो वाला करतब जब मदारी जादू करता है, जादूगर बनने की कोशिश करता है और करतब करके दिखाता है। लेकिन जब अवाम को उस जादूगर की, उस मदारी के हाथ की सफाई का अंदाजा हो जाता है, तो फिर वो उसके करतब के ऊपर नहीं, मदारी के ऊपर हंसते हैं कि मदारी सबको बेवकूफ समझ रहा होता है। आप ऑब्जर्व कीजिएगा। लेकिन इस बारे में जुनैद सलीम साहब क्या कहते हैं, पहले वो सुन लें। मदारी के हाथ की सफाई जब तमाशाइयों पर खुल जाए तो फिर उसका करतब नहीं रहता, बल्कि मदारी खुद तमाशा बन जाता। बहरहाल जी, जुनैद सलीम साहब ये कहते हैं कि उसके बाद मदारी खुद एक तमाशा बन जाता है और लोग मदारी के ऊपर ज्यादा हंसते हैं। आप भी ऑब्जर्व कीजिएगा, जिंदगी में कभी भी ऐसा कोई करतब देखें या करतब आपको नजर आ रहा हो तो आप भी मदारी के ऊपर गौर कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। ये बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है, ऑब्वियसली अहमियत की हामिल है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की मुलाकात होती है शहबाज शरीफ साहब के साथ। पहली मुलाकात है, अहमियत की हामिल है। बड़े जबरदस्त विजुअल्स आए, शहबाज साहब ने एक बड़े अच्छे तरीके से वार्म वेलकम भी किया उन्हें। लेकिन पाकिस्तान के मुख्तलिफ लोग इसे सोशल मीडिया पर डिस्कस कर रहे हैं। एक तो बातचीत ये हो रही है कि शहबाज साहब बिल्कुल ऑफिस से निकलकर पोर्च तक आते हैं और आसिम मुनीर साहब का इस्तकबाल करते हैं। क्या माजी में वज़ीर आज़म यहां तक आते रहे या इस तरह से इस्तकबाल करते रहे? चूंकि इससे पहले हमने मियां नवाज शरीफ साहब को देखा, वो अपने ऑफिस में खड़े हैं और जनरल बाजवा साहब की उनसे मुलाकात होती है। इमरान खान साहब भी अपने ऑफिस में हैं और उनकी मुलाकात होती है। लेकिन शहबाज साहब ने एक बड़ा जबरदस्त इकदाम किया कि वो बिल्कुल पोर्च तक आते हैं और उन्हें रिसीव करते हैं। एक मैं देख रहा था, एक ट्वीट किया गया है और ये परवेज सांदिला साहब ने ट्वीट किया है। आपको याद होगा इनकी एक ऑडियो मंजर यहाँ पर आई थी जहां पर इन्होंने कहा था कि मर गए, लुट गए, साड़ी तबाही फिर गई है, यतीम हो गए हैं। उन्होंने ये वीडियो लगाई है और उसके ऊपर लिखा है, इस वीडियो को देखने के बाद अडयाला जेल में जोर जोर से रोने की आवाजें। ये वो कह रहे इस वीडियो को देखने के बाद अडयाला जेल में जोर जोर की रोने की आवाजें आ रही होंगी। बहरहाल अंस मलिक साहब प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, वो भी लिखते हैं, अनबिकमिंग ऑफ अ प्राइम मिनिस्टर टू गो ऑन द पोस्ट टू रिसीव आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब and then hold a meeting with him to top it all. Have the specific portion of the footage released to the press. Wonder what were the media managers doing, or is this all on purpose? तो ये कहते हैं कि शहबाज साहब बाहर जाते हैं, यानी इससे पहले माजी में ऐसा नहीं होता, लेकिन शहबाज साहब गए, उन्होंने वार्म वेलकम किया, लेकिन वो फिर ये भी पूछ रहे हैं कि जो वीडियो है ये सोशल मीडिया पर जारी की गई है, तो साथ वो पूछ रहे हैं कि वंडर व्हाट वर द मीडिया मैनेजर्स डूइंग, और इज यानी कि पर्पस के साथ सोच समझ कर ये वीडियो जारी की गई है और इसका पर्पस क्या था और व्हाट वर द मीडिया मैनेजर्स वर डूइंग। लेकिन बहरहाल एक बड़ी जबरदस्त एक वार्म वेलकम और ज़ाहिर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद भी दी है। अब आगे बढ़ते हैं और आज पाकिस्तान के कादी फायद ईसा साहब ने 45 साल पुराना केस, उन्होंने माना है कि जजेस ने ज्यादती की, जजेस ने जुल्म किया और जुल्फकार अली भुट्टो को ना हक फांसी दी गई। मसला यह है कि वो जजेस किधर है? जिन जजेस को मुजरिम डिक्लेयर कर दिया गया वो जजेस किधर है? उन जजेस का क्या होगा? क्या जरूरी नहीं है कि आज पाकिस्तान के अंदर कब्रें खोदी जाएं और जिन्होंने खिलवाड़ किया है, जिन्होंने सियासी रहनुमाओं के साथ ज्यादती की है, कब्रें खोद कर उनका हिसाब किया जाए? माजी में हुआ है, वेस्टर्न डेमोक्रेसीज में यह चीज हुई है और उसके बाद जाकर मुआशरे आगे बढ़ते हैं। तो फिर आज ये सवाल उठ रहे हैं सोशल मीडिया पर कि क्या आज कब्रें खोदने की जरूरत है? क्या आज उनकी आखिरी आरामगाहों को ढूंढने की जरूरत है या नहीं है? चूंकि जुल्फकार अली भुट्टो एक लीडर ना सिर्फ आया हुआ, बल्कि उसके बाद जुल्फकार अली भुट्टो के ऊपर 3 नस्लें पाकिस्तान को रूल कर चुकी हैं। उनका नाम इस्तेमाल करके 3 नस्लें पाकिस्तानी अवाम के ऊपर रूल कर चुकी हैं। तो फिर ये जो सारा कुछ हुआ है, ये आज कादी साहब ये मान रहे हैं कि 45 साल पहले ज्यादती हुई थी। यानी बताते हैं, आपके सामने कोई ट्वीट रखेंगे, आपको बखूबी सारे मामले का अंदाजा होगा। लेकिन आज कादी साहब की और भी आवाजें आई। एक तरफ असद अली तूर, जिनके रिमांड में मजीद 2 दिन का इजाफा कर दिया गया है। एक नौजवान निडर साफी असद तूर अनसेंसर्ड, इस बंदे को, इस नौजवान को सेंसर्ड करने की कोशिश की जा रही है। वो सेंसर्ड नहीं हुआ, वो अदालत के अंदर खड़े हो गए, ये कह रहा है कि थैंक यू काजी साहब, थैंक यू काजी साहब। 3 दफा सतूर साहब ये कह रहे थैंक यू काजी साहब, वो सुन लें। थैंक यू चीफ जस्टिस कादी फायजी साहब, थैंक यू चीफ जस्टिस कादी फायजी साहब, थैंक यू चीफ जस्टिस कादी फायजी साहब। ईमान मजारी साहब ने भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है और वो ये बड़ा खुलकर ये कह रहे हैं कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ाहिर है इस सारे मामले को कल देखेंगे। आ चुके ज्यादती है, जुल्म है कि एक बंदे का 2 दिन का मजीद रिमांड आप उसमें मजीद एक्सटेंशन दे दे और असतूर को बंद रखना मकसद है। ये जुल्म हो रहा है। असतूर साहब के लिए आवाज उठाएं। एक नौजवान साफी है, बात करने की इजाजत होनी चाहिए और अगर कोई मसाले तो उन्हें एड्रेस किया जा सकता है। लेकिन साथ साथ पाकिस्तानी साफत के सूरज एंकर इमरान रियाज खान रेजिस्टेंस की इस मुआशरे में एक मिसाल है। आज भी पहले कुछ विजुअल्स देखने, सिद्दीक जान साहब बैठे हुए इमरान रियाज खान साहब के साथ, बड़े अच्छे विजुअल्स हैं। फिर ये भी विजुअल्स देखें कि हथकड़ी में वो नाश्ता कर रहे हैं, 2 नान उनके पास मौजूद हैं और कुछ मीट है जिसके साथ वो नाश्ता कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद की जो वीडियो है ये गैर मामूली है। एक तो इमरान रियाज खान साहब को जुडिशल कर दिया गया है, लेकिन उनके ऊपर जो इल्जामात है वो ये है कि ज़मान पार्क में इन्होंने जनाब पेट्रोल बम मारे हैं, बंटे मारे हैं, पत्थर मारे हैं, को डंडा उन्होंने कहा कि पुलिस कह रही है कि हमने बरामद कर दिया है। अजीब व गरीब एक तमाशा
ایک بندر قلعہ اس ملک کے اندر بنایا ہوا ہے پاکستان کی بڑی آوازوں کے ساتھ. لیکن بہرحال جو عمران ریاض خان صاحب نے گاڑی کے اندر سے بھی لوگ کیا ہے, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ عمران ریاض خان صاحب گاڑی کے اندر سے بات چیت کر رہے ہیں لیکن پولیس آگے آ کر روک رہی ہے. گاڑی کے اندر سے بھی عمران ریاض خان کو آواز نہیں, بات نہیں کرنے دے رہی. وہ پہلے دیکھ لیں. اس ملک میں ایک الیکشن ہوا اور پرچی کے اوپر حکومت بنائی ہے. معاملہ صرف اتنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس کو اب تسلیم کر دو. ہماری حکومت بن گئی, ہمیں تسلیم کرو. ایسے تو ہوگا نہیں. اب یہ دیکھیں جی, جہاں پہ وہ لگاتے ہیں آگے شیشہ, وہاں پہ عمران بھائی ہٹ کے دوسری سائڈ پہ آ جاتے ہیں. تو ان کے ساتھ آنکھ مچولی جو ہے وہ جاری ہے پولیس کے ساتھ. تو عمران ریاض خان صاحب کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہے, لوگ بھی ملنے آئے ہوئے ہیں. عمران ریاض خان صاحب بڑا کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام میں جائے اور عوام سے جا کر پوچھیں کہ مینڈیٹ کس کا ہے. حامد میر صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے اور میر صاحب لکھتے ہیں, پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے. ایٹمی طاقت کی پولیس کو خطرہ ہے کہ عمران ریاض خان کی شکل پولیس وین کے اندر سے کسی کو نظر آ گئی تو قومی سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی. یعنی حامد میر صاحب یہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ کس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں. ریاض الحق لکھتے ہیں, عمران ریاض کو عدالت پیشی پر اتنا چھپایا جا رہا ہے, ایسی کیا یعنی افتداد ٹوٹ پڑی ہے کہ اس کے چند منٹ بولنے سے ریاست پاکستان خطرے میں پڑ جائے گی. یعنی گاڑی کے اندر بھی ایک بندہ بند ہے, ایک بندہ قید ہے, ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں, لیکن اس کے باوجود پرزنرز وین سے بھی انہیں بولنے کی اجازت نہیں دی جا رہی, انہیں خاموش کروایا جا رہا ہے, ادھر سے بھی انہیں سینسر کروایا جا رہا ہے. آپ اس چیز کی انتہا دیکھ لیں. لیکن اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ معاملات سارے چلائے کس نے. ججز آج یہ کہہ رہے ہیں 45 سال پہلے ہم نے غلطی کی تھی. ججز آج یہ کہہ رہے ہیں 45 سال پہلے ہم نے ظلم کیا تھا. اور آج محسن نقوی جنہیں صرف یہ تحفہ دیا گیا, زرداری صاحب جنہیں کہتے ہیں کہ میرا بیٹا تھا, جنہوں نے پنجاب کے اندر جن کے دور میں تباہی مچی, انسانی حقوق کی پامالیاں ہوئی اور غیر قانونی طور پر اللیگلی پنجاب کے اوپر مسلط رہے, وہ آج پاکستانی کرکٹ ٹیم, جو ہمارا کرکٹ ٹیم ایک تعارف ہے, جو بین الاقوامی ہمارا ایک لیگیسی ہے, ایک تعارف ہے, انٹرنیشنلی ہم جانے جاتے ہیں. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کرکٹ وہ واحد بانڈنگ فورس ہے جو پوری قوم کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرتی ہے, پوری قوم کو. اور یہ پاکستانی عوام صرف کرکٹ کو ہی سیلیبریٹ کرتی ہے. یعنی کوئی چیز ہمیں جوڑتی نہیں ہے, صرف کرکٹ ہمیں جوڑتا ہے. کرکٹ ہمیں جوڑ, پہلے جو ٹیم کی بربادی کی گئی, لیکن اب محسن نقوی صاحب پاکستانی کرکٹ ٹیم کو دھمکی دے رہے ہیں کہ جناب میں کوئی لحاظ نہیں کروں گا, میں پوری کی پوری ٹیم کو فارغ کر دوں گا, میں پوری ٹیم کو فارغ کر دوں گا. سمجھ سے باہر ہے بھائی, آپ ہیں کون؟ یہ انٹرنیشنل ہیروز ہیں, یہ پاکستان کا چہرہ ہے, یہ پاکستان کا جھنڈا اپنی چھاتی کے اوپر لگا کر انٹرنیشنلی پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. محسن نقوی صاحب کی دھمکی سن لیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں بالکل دوستی یاری والا آدمی بھی ہوں اور بد لحاظ بھی ہوں. بد لحاظ اس سینس میں کہ اگر کوئی ایک کمپلین ملی تو پوری کی پوری ٹیم جائے گی, پھر میں لحاظ نہیں کروں گا. اس کے اوپر ظاہر سوشل میڈیا پر رد عمل آیا ہے. سکندر فیاض صاحب لکھتے ہیں, a man who oversaw a brutal crackdown on political workers, a frivolous case filed against them, people abducted, their home invaded because of their political affiliation, their families harassed, managed pre-poll rigging and also post-poll rigging, is now talking about not tolerating بددیانتی, irony dies a thousand death. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے دور میں بندے اٹھائے گئے, ریگنگ ہوئی, دھاندلی ہوئی, گھروں کے اندر گھسا گیا, خواتین کو گھسیٹا گیا. آج یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب میں لحاظ نہیں کروں گا اگر کوئی بددیانتی ہوئی تو. یعنی کس طریقے سے یہ جا کر باقاعدہ سے دھمکی دی جا رہی ہے, اور یہ سمجھ سے باہر ہے کس طرح سے معاملات چلیں گے اور یہ کس طرح سے ہم آپریٹ کر رہے ہیں اور کون سا مذاق ہم نے بنیادی طور پر بنایا ہوا ہے. اب بات کرتے ہیں, اوبویسلی سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آیا ہے اور سپریم کورٹ نے جو ذوالفقار علی بھٹو کیس ہے, جو ریفرنس پیش کیا گیا تھا, اسے انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ ایک جوڈیشل مرڈر ہے, ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے, ظلم کیا گیا بھٹو صاحب کے ساتھ, اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ثاقب بشیر صاحب نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا اور لکھتے ہیں, بھٹو کیس میں شفاف ٹرائل نہ ہونے کا سپریم کورٹ کا 45 سال بعد تسلیم کرنا بہت بڑی خبر ہے. اس لحاظ سے بڑی خبر ہے کہ جیسے بھٹو کا عدالتی قتل ہونے کو سپریم کورٹ نے تسلیم کر لیا اور اس کے ہائی کورٹ ٹرائل کرنے والے ججز اور سپریم کورٹ اپیل سننے والے ججز آج عدالت عظمیٰ نے مجرم ڈکلیئر کیے ہیں. 45 سال پہلے کے جج آج کے مجرم. آج کی عدلیہ کو مستقبل کے لیے فکر مند ہونا چاہیے. آج کے واقعات کی دوبارہ تاریخ سیدھی کرنے کی ضرورت نہ پڑ جائے کہ آج سے بعد 45 سالوں بعد, عادل راجہ صاحب نے جس طرح سے لکھا ہے کہ عمران خان کے معاملے میں بھی کیا ہمیں 45 سال انتظار کرنا پڑے گا. یعنی کہ ایسا نہ ہو کہ آج سے 30 سالوں بعد 40 سالوں بعد جب ہم بوڑھے ہو جائیں, ہمارے بال سفید ہو جائیں اور ہم یہ دیکھیں کہ اس وقت کا کوئی قاضی بیٹھا ہو اور کہے کہ اس وقت عمران خان کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی, اس وقت پاکستانی عوام کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا, 2024 کے انتخابات دھاندلی زیادہ تھے, اس وقت کا کوئی قاضی لکھ رہا ہو اور اس وقت قاضی شرمندہ ہو رہا ہو. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے
जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत डोर पीके की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।